सोशल साइंसेज में अक्सर हम एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, एक टर्म इस्तेमाल करते हैं, एक इस्तिलाह इस्तेमाल करते हैं जो उसको हम कहते हैं क्लास। अरबी में इसको कहेंगे तबका या क्लासेस को कहेंगे तबकात। तो मैं समझाना चाहता हूँ कि ये क्लास क्या चीज़ है और इसका मतलब क्या है। जब हम कहते हैं कि फ़लाँ बंदा जो है वो कैपिटलिस्ट क्लास से ताल्लुक़ रखता है, बुर्जुआ क्लास से ताल्लुक़ रखता है, या फ़लाँ बंदा प्रोलेटेरिएट क्लास से ताल्लुक़ रखता है, तो इससे हमारी क्या मुराद होती है। क्लास का लफ्ज़ जो है दर हकीकत एक अब्रीविएशन है, आप कह लें कि एक छोटा लफ्ज़ है। इसका पूरा लफ्ज़ है क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन तो आप समझते हैं कि जब आप मुख्तलिफ़ चीज़ों को क्लासीफाई करते हैं, अब आप किसी भी बुनियाद पे चीज़ों को क्लासीफाई कर सकते हैं। आप जेंडर की बुनियाद पे क्लासीफाई कर सकते हैं, सेक्स की बुनियाद पे क्लासीफाई कर सकते हैं, आप रेस की बुनियाद पे चीज़ों को क्लासीफाई कर सकते हैं, जानवरों को आप और मुख्तलिफ़ चीज़ों पे क्लासीफाई कर सकते हैं कि ये रेप्टाइल है या बर्ड है या इंसेक्ट है या क्या है, वगैरह वगैरह। कोई भी सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन आप इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। तो कदीम रोम के अंदर हर 5 साल बाद एक सेंसस लिया जाता था। ये सेंसस बहुत ही अहम था इस मकसद के लिए कि वो ये डिटरमिन करते थे, उनको ये पता करने की कोशिश करते थे कि कितने लोग हैं सोसाइटी के अंदर और उनके पास क्या क्या प्रॉपर्टी है, उनके पास क्या मलकियत है। तो वो हर बंदे को कहते थे कि आओ सिटी स्क्वायर के अंदर एंटर हो, और वहाँ पे मेन स्क्वायर के अंदर जो उनका मेन आदमी होता था जिसको सेंसर कहा जाता था, इसी से लफ्ज़ सेंसरशिप ही निकला है, वो सेंसस लिया करता था। ये तीनों लफ्ज़ दर हकीकत वो रोमन सेंसर के साथ ताल्लुक़ रखते हैं जो सेंसस लिया करता था। सेंसर जो था उस ज़माने के अंदर वो एक इदारा हुआ करता बाकायदा, और उसका ये काम होता था कि हर फैमिली का मेंबर आता था और वो बताता था कि जी मेरा ये नाम है, मेरी ये बीवी है, मेरे इतने बच्चे हैं, मेरे पास ये मलकियत है, और ख़ास तौर पे जो ज़मीन है उसके हवाले से वो एक डिटेल्ड अकाउंट बताता था कि मेरे पास इतनी ज़मीन है, इतनी ज़मीन है, इतनी ज़मीन है, इतनी ज़मीन है। और ज़ाहिर बात है बहुत सारे रोमन्स थे जिनके पास कोई ज़मीन नहीं थी, बहुत सारे ऐसे रोमन्स थे जो कि ग़ुलाम हुआ करते थे। तो रोमन्स ने अपनी सोसाइटी को 6 मुख्तलिफ़ तबकात के अंदर जो है तकसीम किया हुआ था, 6 मुख्तलिफ़ क्लासिफिकेशन बनाई हुई थी, और ये क्लासिफिकेशन प्रॉपर्टी के हवाले से थी। सबसे ऊपर सेनेटर्स और पेट्रिशियंस वगैरह होते थे, और फिर नीचे जो है प्लेबियंस वगैरह होते थे जो फार्मर्स वगैरह थे। पेट्रिशियंस के नीचे इक्वेस्ट्रियंस हुआ करते थे जो कि अक्सर आप कह लें कि उस ज़माने के मर्चेंट्स वगैरह और बिजनेसमैन टाइप किस्म के लोग होते थे। अगरचे वो शुरू में निकले कैवलरी से थे, वो कैवलरी मैन होते थे, फिर बाद में वो बिज़नेस और तजारत वगैरह के अंदर शामिल हो गए। प्लेबियंस नीचे थे, और उसके भी नीचे प्रोलेटारी तबका होता था जिसको हम प्रोलेटेरिएट कहते हैं, जिसका मतलब था कि इसके पास किसी किस्म की कोई मलकियत नहीं, माँ सवाए इसके अपने बच्चे, बस इसके अलावा इसके पास कोई मलकियत नहीं। दिलचस्प बात यह है कि उस ज़माने के अंदर बीवी और बच्चों को भी आप कह सकते हैं वालिद की या आप कह सकते हैं हस्बैंड की मलकियत समझा जाता था। जो हेड ऑफ़ द फैमिली था, जो मेल हेड ऑफ़ द फैमिली था, उस बीवी और बच्चे उसकी मलकियत हुआ करते थे। यहीं से टर्म निकलती है पेट्रियार्क की। पेट्रियार्क जो है वो बेसिकली वो फादर है जो कि हेड ऑफ़ द फैमिली है। और रोम के अंदर जो पेट्रिशियन तबका है वो भी इसी लफ्ज़ से निकला हुआ है, पेट्रियार्क यानी फादर्स। ये फादर्स हैं पूरे रोम के। तो बहरहाल मैं आपको ये बता रहा था कि इस तरह रोम के लोग जो हैं अपने आप को 6 हिस्सों में तकसीम करते थे मलकियत के हिसाब से, और सबसे नीचे वाला तबका था प्रोलेटेरिएट या प्रोलेटारी वो बोलते थे, जिसमें से जिनके पास कोई मलकियत नहीं थी माँ सवाए इसके के बीवी बच्चे। और उसके भी नीचे एक और तबका था, उसको तबका ही नहीं कंसिडर किया जाता था, उसको तो चीज़ें कंसिडर किया जाता था, और वो थे स्लेव्स, ग़ुलाम। तो ग़ुलामों को तो सिटीज़न माना ही नहीं जाता था, ग़ुलामों को तो आज़ाद माना ही नहीं जाता था, ग़ुलामों को तो इंसान माना ही नहीं जाता था। एक सेंस में उनको कहते थे टूल विद अ वॉइस, यानी कि ये औजार की तरह है, सिर्फ ये बोल सकता है, एक ऐसा औजार है जो बोल सकता है। तो इस तरह उन्होंने 6 मुख्तलिफ तबकात के अंदर, क्लासेस के अंदर, या आप कह लें कि क्लासिफिकेशन की, किसकी बुनियाद पे, प्रॉपर्टी के हवाले से। तो इससे आपको ये बात समझ आ जानी चाहिए कि ये लफ्ज़ जो है वो लैटिन ज़बान के अंदर एंटर हो गया, और लैटिन ज़बान के ज़रिए फिर वो अंग्रेज़ी और फ्रेंच और जर्मन और बाकी और ज़बानों के अंदर भी एंटर हो गया, और वहाँ से हमने भी सीख लिया कि भाई सोशल क्लास का लफ्ज़। ऑब्वियसली अरब कंट्रीज़ ने जो लफ्ज़ इसी कॉन्सेप्ट के लिए इस्तेमाल किया था वो था तबका, यानी कि तबके का मतलब ये है कि रेस और रिलीजन और रंग व नस्ल को छोड़कर उस बंदे के पास क्या मलकियत है और क्या मलकियत नहीं, ये है तबका। तो बेसिकली अगर आप सोशल क्लास को समझना चाहते हैं तो आपको इस बात को समझना होगा, क्योंकि इस पर बहुत सारी कन्फ्यूजन पैदा करते हैं लोग। और आपको पता है एकेडमिक्स तो सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन के माहिर होते हैं। ठीक है, एक लफ्ज़ को ना उसके लफ्ज़ के मायने चेंज कर देते हैं और फिर कहते हैं वो देखो पूरा तज़िया चेंज हो गया। और ख़ास तौर पे आजकल के दौर के अंदर जहाँ पोस्ट मॉडर्निज़म आम हो गया, तो सबसे फेवरेट हॉबी एकेडमिक्स की ये है कि वो लफ्ज़ों के मायने तब्दील करते रहते हैं, उसे उलट पुलट किस्म के रिजल्ट्स निकालते रहते हैं, और कन्फ्यूजन जो है उसको पहले से ज़्यादा ख़राब कर देते हैं। अगर आप इसकी इटमोलॉजी में जाएं, यानी कि इसकी तारीख़ में जाएं, और फिर इसकी रूट्स में जाएं, और फिर देखें कि ये लफ्ज़ किस तरह से तारीख़ में इस्तेमाल किया गया है और सोशल साइंसेज़ में जनरली किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है, तो वो यही है
کہ क्लासिफिकेशन का एक सिस्टम है और सिस्टम यही है कि प्रॉपर्टी किसके पास कितनी है और किस किस्म की प्रॉपर्टी है। किस किस्म से मुराद ये है कि आपके लिए थोड़ी सी हैरानकुन शायद बात हो कि प्रॉपर्टी की भी कई शक्लें होती हैं। इससे मेरी मुराद ये है कि एक तो होती है निजी मलकियत, प्राइवेट प्रॉपर्टी की, भाई ये मेरी मलकियत है, मेरी निजी मलकियत है, सिर्फ मेरी है और किसी और की नहीं। फिर एक ट्राइबल प्रॉपर्टी का भी आपने सुना होगा, ट्राइबल प्रॉपर्टी जो है वो सिर्फ मेरी नहीं होती, वो पूरी ट्राइब की प्रॉपर्टी होती है। तो ये एक फॉर्म ऑफ कलेक्टिव प्रॉपर्टी है। तो कई काइंड्स ऑफ प्रॉपर्टीज़ होती हैं, कई प्रॉपर्टी की कई शक्लें होती हैं, जो कि कुछ ऐसी प्रॉपर्टी की शक्लें होती हैं जो कि पूरी ट्राइब को एम्ब्रेस करती हैं, और कुछ ऐसी प्रॉपर्टी की शक्लें होती हैं जो कि चंद लोगों को उस ट्राइब में एम्ब्रेस करें, उसका सर्कल नैरो किया जा सकता है या ब्रॉडन किया जा सकता है। तो इस तरह कई किस्म की टाइप्स ऑफ प्रॉपर्टी भी नज़र आती हैं, जो हर टाइप ऑफ प्रॉपर्टी जहाँ डोमिनेट करती है उसको हम इकोनॉमिक सिस्टम के साथ एसोसिएट भी करते हैं। तो बेसिक बात यह है कि जिसकी जितनी प्रॉपर्टी है उसी के हिसाब से उसका तबका है। इसी तरह जब हम कैपिटलिस्ट क्लास की बात करते हैं तो हम इस बात को समझते हैं कि जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है, जो कि कैपिटल है, कैपिटल का लफ्ज़ भी थोड़ा सा कन्फ्यूजिंग इस सेंस में है कि एक्चुअली ये ओरिजिनल लफ्ज़ निकलता है कैटल से। कैटल का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं हेड ऑफ कैटल, नहीं आप बोलते हैं अंग्रेज़ी के अंदर, तो उसको हम कहते हैं कैप। जिस तरह हम सर पे टोपी पहनते हैं ना कैप, या हम कहते हैं उसको डीकैपिटेट कर दिया, उसका सर उड़ा दिया, तो कैप का लफ्ज़ जो है का मतलब है हेड। तो उस पुराने ज़माने में जो दौलत गिनी जाती थी इसी तरह गिनी जाती थी कि भाई तेरे पास कितनी बकरियां हैं और कितने तेरे पास गाय भैंसें हैं वगैरह, कितने कैप हैं, कि हेड ऑफ कैटल कितने तेरे पास। तो उससे लफ्ज़ आ गया, उससे लफ्ज़ निकला है कैपिटल। कैपिटल का मतलब ये था कि भाई कितने आपके पास हेड्स हैं, कितने आपके पास गाय भैंसें हैं। तो उसी लफ्ज़ को फिर आहिस्ता चेंज करके उन्होंने कैपिटल का लफ्ज़ इस्तेमाल करना शुरू कर दिया इस सेंस में कि वो पैसा कि जिसको इन्वेस्ट किया जाए इस मकसद के लिए कि उससे और पैसा बनाया जाए, उसको हम कहते हैं, अब आज के दौर में उसको हम कहते हैं कैपिटल। इकोनॉमिस्ट इस पर अक्सर कन्फ्यूजन पैदा कर देती है क्योंकि वो अक्सर कैपिटल का लफ्ज़ इस मकसद के लिए इस्तेमाल करते हैं कि वो कहते हैं कैपिटल वो चीज़ है जिससे आप मशीनरी सिर्फ ख़रीदते हैं, यानी उनके लिए कैपिटल वो चीज़ नहीं है जिससे आप लेबर पावर ख़रीदते हैं। मगर इसमें भी उनमें बड़ी कन्फ्यूजन रहती है। मिसाल तौर पे कैपिटल गुड्स की जब वो बात करते हैं तो उससे उनकी मुराद ये होती है कि मशीनरी ख़रीदने में जो पैसे लगे हैं वो कैपिटल गुड्स है, मशीनरी कैपिटल गुड्स है। मगर एक्चुअली अगर इसकी प्योर इकोनॉमिक डेफिनेशन में जाया जाए तो कैपिटल सिर्फ वो पैसा है जिसको इन्वेस्ट किया जाता है और पैसा बनाने के लिए, और इसकी कोई डेफिनेशन नहीं। ये हो गया कैपिटल। तो कैपिटलिस्ट वो होगा जिसके पास कैपिटल होगा, यानी कि कैपिटलिस्ट वो होगा जिसके पास पैसा, ना सिर्फ पैसा होगा मगर इतना पैसा होगा कि वो उस पैसे को इस मकसद के लिए इस्तेमाल कर सके कि वो और उसमें से पैसा कमा सके, यानी कि उसको इन्वेस्ट कर सके। इन्वेस्ट से मतलब ये है कि वो उससे कोई ना कोई पैदावारी काम ले सके, किसी ना किसी वर्कर को हायर करे, साथ कोई रॉ मटेरियल्स वगैरह ले और कहीं पे जगह इकट्ठी करे और वहाँ पे कोई पैदावार करे, पैदावार करके फिर उसको कहीं पे बेचे और बेच के जो है मुनाफा कमाए, इसको हम कहते हैं कैपिटलिस्ट। अच्छा, जो कैपिटलिस्ट होता है उसके उलट क्या चीज़ होती है फिर? जो एम्प्लॉई होता है। एक तो एम्प्लॉयर है ना, कैपिटलिस्ट जो है वो एम्प्लॉयर है, और दूसरा क्या है, वो एम्प्लॉई है जो अपनी दौलत कमाता है या अपनी इनकम कमाता है या अपनी आमदनी कमाता है इस तरीके से कि वो एम्प्लॉई बनता है, उसको हम कहते हैं प्रोलेटेरिएट। क्योंकि वो बेसिकली अपनी कुव्वत मेहनत बेचता है मंडी में जाके, उसको हम कहते हैं क्या, प्रोलेटेरिएट। क्योंकि उसके पास और कुछ बेचने के लिए है नहीं मां सवाए इसके कि वो जाके किसी और के लिए काम कर सके, कुव्वत मेहनत कोई और काम कर सके। अगर आप फ़र्ज़ करें कि जी मेरे पास थोड़ा सा सरमाया हो, बहुत ज़्यादा सरमाया ना हो, तो फिर मैं क्या हूँगा, मैं इंडस्ट्रियलिस्ट तो नहीं हूँ मगर मेरे पास कुछ ना कुछ सरमाया तो है, मैं कुछ लोगों से काम करवा सकता हूँ, चंद 5-6 लोगों से काम करा सकता हूँ। तो उसको हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे छोटा कैपिटलिस्ट। छोटे का लफ्ज़ हम फ्रांसीसी ज़बान में कहते हैं पिटीट, जैसे कहते हैं इसी से वेरी पिटीट लेडी, यानी कि बहुत छोटी पतली सी खातून है। तो इससे पिटीट का मतलब है छोटा, तो इसको हम कहते हैं पिटी बूर्जुआजी, छोटा सरमायादार तबका। बूर्जुआजी का मतलब है बेसिकली सरमायादार तबका, अगरचे इसका ओरिजिनल फ्रेंच मतलब है मिडिल क्लास। तो इस तरह करके बुर्जुआजी ऊपर आ गई, यानी कैपिटलिस्ट क्लास, पेटी बुर्जुआ आ गई, यानी कि स्मॉल कैपिटलिस्ट आ जाते हैं। फिर उसके नीचे जो है कुछ प्रोफेशनल क्लासेस आ जाती हैं, अगरचे वो अपनी दौलत जो है इसी तरह कमाते हैं कि वो अपनी कुव्वत मेहनत बेचते हैं। और उसके नीचे प्रोलेटेरिएट, और उसके भी नीचे एक क्लास है जिसको हम कहते हैं लुम्पन प्रोलेटेरिएट। लुम्पन प्रोलेटेरिएट वो है, वो तबका है जो कि जिसको एम्प्लॉयमेंट मिलती नहीं, क्योंकि उसको एम्प्लॉयमेंट मिलती नहीं, वो हर वक्त बेरोज़गार रहता है बेचारा। तो वो फिर किस तरह ज़िंदगी गुजारता है, वो कभी कोई चोरी कर लेता है, कभी सेक्स वर्क में चले जाते हैं लोग, कभी कोई ठेला लगा लिया, कभी कोई ये काम कर लिया, कभी सड़कों पे भीख मांग ली वगैरह। इसको हम कहते हैं लुम्पन प्रोलेटेरिएट, जो परमानेंटली एक तरह से अनएम्प्लॉयड लोग रहते हैं इकोनॉमी के अंदर, और ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं अनफॉर्चुनेटली कैपिटलिज्म के अंदर। तो ये हो गई कुछ तबकात के हवाले से बातें कि मुख्तलिफ क्लासेस क्या होती हैं। अब दूसरी बात मैं ये करना चाहूँगा कि हम अक्सर एक टर्म इस्तेमाल करते हैं भाई अपर क्लास, मिडिल क्लास और लोअर क्लास। तो इसका क्या चक्कर है? देखें, जो यूरोपियन एनालिसिस था वो उसमें तो मार्क्सिज्म का बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस था, मगर जब ये एनालिसिस कुछ अमेरिका के अंदर गया तो अमेरिका
کا اپنا ایک کنزیومرسٹ کلچر تھا اور کیپٹلسٹ کلچر تھا، تو ان کو شاید ان کویشچن سے دلچسپی کم تھی اور اس سوال سے زیادہ دلچسپی تھی کہ بھی لوگوں میں کتنی کیپیسٹی کنزمپشن کے لیے، پیسہ جو ہے وہ اکٹھا کرنے کے لیے، چیزیں خریدنے کے لیے وغیرہ وغیرہ. تو انہوں نے کیٹیگرائزیشن جو ہے وہ کی انکم کی بنیاد پہ. ٹھیک ہے، تو اوپر والے لوگ جو تھے ان کو انہوں نے کہا کہ انکم لیول کے حساب سے انہوں نے کہا کہ بھئی یہ اوپر والی انکم بریکٹ میں جاتے ہیں تو یہ اپر کلاس ہے، یہ مڈل والی انکم بریکٹ میں جاتے ہیں یہ مڈل کلاس ہے، یہ نیچے والی انکم بریکٹ میں آتے ہیں اس لیے ان کو ہم لوور کلاس یا ورکنگ کلاس کہیں گے. مگر یہ جو انکم بریکٹس انہوں نے کریٹ کی، یہ آپ اور میں اوپر نیچے اگر آپ کا دل چاہتا ہے تو اوپر والی بریکٹ اوپر کر لیں، نیچے کر لیں، نیچے والی اوپر کر لیں، نیچے کر لیں. اس کا کوئی سیٹ کرائٹیریا نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ اس کو 1/3 ریشو میں بھی چینج کر سکتے ہیں، مگر اس سے آپ کو کبھی یہ نہیں پتہ چلے گا کہ مڈل کلاس گرو کر رہی ہے، کم ہو رہی ہے، آگے بڑھ رہی ہے، نیچے جا رہی ہے، کیا ہو رہی ہے، کیونکہ وہ تو پھر ہمیشہ اسٹڈی رہے گا. سو اینی وے انہوں نے پھر بیسکلی یہ انالیسس یوز کرنا شروع کیا اس وجہ سے کہ وہ کنزمپشن جاننا چاہتے تھے کہ کنزمپشن کی کتنی کیپیسٹی ہے مارکیٹ کے اندر. ان کا موٹیو یہی تھا کہ اگر ہم نے چیز بیچنی تو ہمیں پتہ چلنا چاہیے کہ مارکیٹ میں کیپیسٹی کتنی ہے. مگر یہ ایک بڑا پور انالیسس دو وجوہات کی وجہ سے ہے. ایک تو پہلی وجہ تو یہ کہ یہ اکثر جب ہم اپر کلاس، مڈل کلاس، لوور کلاس کی بات کرتے ہیں تو ہم انکم کے حوالے سے بات کرتے ہیں. انکم اور ویلتھ میں بہت بڑا فرق ہوتا ہے. انکم کا مطلب ہے کہ سالانہ میں کتنی آمدنی کماتا ہوں، اور ویلتھ کا مطلب ہے کہ ٹوٹل دولت میرے پاس کتنی ہے. تو ہو سکتا ہے کہ مجھے اپنے والدین سے بہت ساری دولت مل چکی ہو انہیریٹنس میں، مگر سالانہ آمدنی میری اتنی ہو جتنی کہ دوسرے بندے کی ہے جس کو اپنے والدین سے کوئی بڑی دولت نہیں ملی. تو ایکچولی ہم دونوں کی کلاس بالکل مختلف ہوگی اگرچہ ہماری انکم ایک ہی ہوگی. تو یہ بہت انپورٹنٹ بات ہے. ہماری ویلتھ میں بہت بڑا فرق ہے مگر ہماری انکم میں کوئی خاص فرق نہیں. مثال کے طور پہ امریکہ کے اندر اگر آپ انالیسس کریں کہ جو بلیک لوگ ہیں جو ایک سرٹن لیول آف انکم کماتے ہیں، اور وہ ان کو آپ کمپیئر کریں وائٹ لوگوں کے ساتھ جو اتنے ہی لیول آف انکم کماتے ہیں، تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ بلیک اور وائٹ لوگوں کے درمیان انکم لیول تقریباً اس کیٹیگری میں برابر ہے. مگر وہ جو وائٹ لوگ اس کیٹیگری میں ہیں ان کے پاس بہت ساری دولت، انہیریٹڈ دولت ہے. مثال طور پہ ان کے پاس گھر ہوتا ہے، ایک نہیں 2-3 گھر ہوتے ہیں. اور جو بلیک لوگ ہوتے ہیں ان کی انکم تو اتنی ہوتی ہے مگر ان کے پاس وہ انہیریٹڈ ویلتھ نہیں ہوتی، کیونکہ ان کے والدین یا ان کے والدین جو ہے کسی زمانے کے اندر غریب ہوا کرتے تھے یا غلام بھی ہوا کرتے تھے. تو یہ بڑا انپورٹنٹ انالیسس بنتا ہے کہ انکم اور ویلتھ کے اندر بڑی ڈفرینسیشن ہو سکتی ہے. تو اس لیے اٹس ناٹ اے ویری گڈ بیسس فار کلاس انالیسس. طبقاتی تجزیہ جو ہے وہ انکم کی بنیاد پہ نہیں کرنا چاہیے بلکہ اوور آل ویلتھ کی بنیاد پہ کرنا چاہیے. اور دوسرا آبویسلی اس میں مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ اس طرح ڈیوائڈ کرتے ہیں تو آپ اس چیز کو ریکگنائز نہیں کرتے کہ تاریخ کے اندر مختلف فارمز آف پراپرٹی ایگزسٹ کرتی آئی ہیں. جس طرح میں نے کہا کہ ٹرائبل پراپرٹی بھی ہے، اور اس کے بعد کلیکٹیو پرائیویٹ پراپرٹی ہے، پھر اس کے بعد کم ہوتے آج کے دور کے اندر پیور پرائیویٹ پراپرٹی کریٹ ہو گئی. ٹھیک ہے، بیچ میں فیوڈل پراپرٹی بھی ہے، ایزیاٹک پراپرٹی بھی ہے، سلیو موڈ آف پروڈکشن، اینشنٹ موڈ آف پروڈکشن وغیرہ، مختلف موڈز آف پروڈکشن، مختلف کائنڈز آف پراپرٹی سسٹمز ایگزسٹ کیا کرتے تھے. انفیکٹ جو رومن اور گریکو رومن سسٹم تھا اس کو ہم ڈیول پراپرٹی سسٹم بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ اس میں 2 مختلف فارمز آف پراپرٹی تھی، ایگر پبلکس اور ایگر پرائیویٹس، یعنی کہ پبلک لینڈ اور پرائیویٹ لینڈ. تو خیر اس میں تفصیلات میں نہیں جاتے، مگر اتنا کہنا کافی ہے کہ بیسکلی یہ جو مڈل کلاس اور اپر کلاس، لوور کلاس کر کے انالیسس کرتے ہیں، یہ اتنا سائنٹیفک اور ریگرس انالیسس نہیں ہے، کیونکہ اس میں آپ نمبر 1 انکم اور ویلتھ کو کنفیوز کرنے کے بہت چانسز ہیں، اکثر لوگ کر جاتے ہیں. اگر آپ اس کو ویلتھ کے حساب سے بھی کریں تو آپ اس بات کو کنفیوز کر جاتے ہیں کہ تاریخ کے اندر ڈفرنٹ فارمز آف ویلتھ اور ڈفرنٹ فارمز آف پراپرٹی ایگزسٹ کی ہیں، تو لہٰذا آپ سب کو جو ہے یونیورسلائز کر دیتے ہیں. اس کے نتیجے میں آپ مختلف اکنامک سسٹمز کے درمیان جو ڈفرینسیشن ہے اس کو کھو دیتے ہیں. تو اس وجہ سے، اور تیسری بات یہ کہ ان کی جو کیٹیگریز ہیں کہ کہاں پہ مڈل کلاس شروع ہوتی ہے اور کہاں پہ اپر کلاس شروع ہوتی ہے، اس کا کوئی آبجیکٹو بیسس نہیں ہے، رادر سبجیکٹو قسم کی چیز ہے. جبکہ کیپٹلسٹ ورسز ورکنگ کلاس کا ایک آبجیکٹو بیسس ہے، اور وہ یہ ہے کہ ان کے درمیان ریلیشن شپ کیا ہے، امپلائر یا امپلائی کا ریلیشن شپ ہے. اس سے آپ کو ڈیوائڈنگ لائن پتہ چل جاتی ہے کہ یہ اب اوپر والی کلاس میں چلا گیا کیونکہ یہ امپلائی نہیں ہے، یہ امپلائر ہے. مڈل کلاس کا آئیڈیا ہمیں بڑا پسند آتا ہے اس وجہ سے. اگر آپ غریب بندے سے بھی کہیں تو وہ بھی کہے گا جی میں تو مڈل کلاس ہوں، اور بہت امیر بندے سے بھی، کروڑ پتی سے بھی پوچھے کہ آپ کا طبقہ کون سا، ہوگا مڈل کلاس. وہ کبھی یہ نہیں کہے گا میں اپر کلاس ہوں. اور ورکنگ کلاس کا بندہ کبھی یہ نہیں کہے گا کہ میں ورکنگ کلاس ہوں. ہر بندہ ہی مڈل کلاس کے اندر انٹر ہونا چاہتا ہے، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں وہ دونوں تو ایکسٹریمز ہیں، تو ہم بیچ میں کہیں ہوں گے تو اس کا مطلب ہے سوسائٹی ہمیں ایکسیپٹ کرے گی. اٹس اے پرابلم ایکسیپٹیبلٹی آپ کہہ لیں. تو اس وجہ سے یہ بڑی میں سمجھتا ہوں پور قسم کی میتھڈالوجی ہے. جو زیادہ اچھی میتھڈالوجی وہ یہی ہے کہ آپ دیکھیں کہ لوگوں کا رشتہ کیا ہے ملکیت کے ساتھ، اس کے حساب سے لوگوں کو ڈیوائڈ کریں. اب آخر میں لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ تو بڑا ریڈکشنسٹ قسم کا طریقہ ہے، یہ تو ایسے ہے ویسے ہے.
تو اس کا میں جواب یہ دینا چاہتا ہوں، دیکھیں اگر آپ کے پاس ویلتھ ہے، آپ کے پاس ملکیت ہے، تو کیا اس کا سوسائٹی پر اثر نہیں ہوگا؟ کیا اس کا آپ کی زندگی پر اثر نہیں ہوگا؟ کیا اس کا سیاست پر اثر نہیں ہوگا؟ اگر آپ کے پاس بہت ساری ویلتھ ہے، فرض کریں میرے پاس ڈھیر ساری زمینیں ہیں بھائی، کیا کہنا جی، میرے پاس 1000 ایکڑ 2000 ایکڑ 5000 ایکڑ زمین ہے، تو کیا اس کا میرے پہ اثر نہیں ہوگا؟ اس کی پالیٹکس پہ اثر نہیں ہوگا؟ کیا میں چاہوں گا نہیں کہ میرے پاس جو 5000 ایکڑ زمین ہے وہ میرے پاس ہی رہے اور وہ کسی اور کے پاس نہ جائے، میرے پہ ٹیکس نہ لگے، یہ چیزیں نہ ہو، وہ چیزیں نہ ہو؟ ڈیفینیٹلی اس کا اثر ہوگا، میری سیاست پر بھی اثر ہوگا، میری زندگی پر بھی ہوگا، میرے طرز زندگی پر بھی ہوگا، جس قسم کی ثقافت میں اڈاپٹ کرتا ہوں، جس قسم کے لوگوں کے ساتھ میں اٹھتا بیٹھتا ہوں، جن لوگوں کے ساتھ میں شادی کروں گا اور نہیں کروں گا، وغیرہ وغیرہ، ان تمام چیزوں پر اس چیز کا اثر ہوتا ہے کہ میرے پاس پراپرٹی ہے یا نہیں۔ جو پراپرٹی لیس ہیں وہ ایک اور کلچر میں رہتے ہیں، وہ ایک اور دنیا میں رہتے ہیں آلموسٹ، اور جو پراپرٹی کلاس ہے، جن کے پاس خوب ملکیت ہوتی ہے، وہ ایک اور دنیا میں رہتے ہیں۔ اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ کلاس ڈویژن، اور ان کے درمیان ٹکراؤ بھی ہوتا ہے، اور اس ٹکراؤ کو ہم کہتے ہیں کلاس اسٹرگل۔ تو اس ٹکراؤ کا، اس ڈویژن کا اور اس ٹکراؤ کا تاریخ پہ، سماج پہ بہت گہرا اثر ہونا ہی ہے۔ obviously بات ہے، کیونکہ اگر ایک سوسائٹی کے اندر ایک چھوٹی سی ایلیٹ، لیٹ سے 1% جو ہے وہ 80% پراپرٹی پر، ملکیت پر قابض ہو جائے، زمینوں پر قابض ہو جائے، تو کیسے ہے کہ باقی جو 99% لوگ ہیں وہ کہیں گے ہاں جی بالکل ٹھیک ہے، سب خیر ہے، اسی طرح ہونا چاہیے، نو پرابلم۔ وہ تو لڑیں گے کسی نہ کسی حوالے سے، وہ چاہیں گے کہ نہیں، زمینوں کی جو تقسیم ہے وہ زیادہ ایکویٹیبل ہونی چاہیے۔ تو اس کو ہم کہتے ہیں کلاس اسٹرگل، اور اس کو ہم نے سوسائٹی میں کئی دفعہ اور ہسٹری میں کئی دفعہ دیکھتے ہیں کہ یہ مینیفیسٹ کرتی ہے اپنے آپ کو۔ ریلیجنس پوائنٹ آف ویو سے بھی مینیفیسٹ کر سکتی ہے، سیکولر پوائنٹ آف ویو سے بھی مینیفیسٹ کر سکتی ہے، ریلیجن کے اندر اسکزم کے حوالے سے بھی ریفلیکٹ کر سکتی ہے، اس کی کئی چیزوں کے اندر یہ ابھر کے سامنے آتی ہے، مگر اس کے ہارٹ پہ جو کانفلکٹ ہوتا ہے وہ ہیوز اور ہیو ناٹس کے درمیان ہوتا ہے۔ ہیو واٹ؟ پراپرٹی۔ ہیو ناٹ؟ نو پراپرٹی۔ تو یہ جو ہیوز اور ہیو ناٹس کے درمیان فرق ہے، ویسے تو ہمیں اس کو موٹے موٹے 2 کیٹیگریز میں ڈال دیتے ہیں، ہیوز اور ہیو ناٹس، مگر ایکچولی ہیو سم، ہیو اے لٹل مور، ہیو اے لٹل لیس وغیرہ، بیچ میں بھی بہت ساری کیٹیگریز آ سکتی ہیں۔ جس طرح میں نے کہا رومن سسٹم تو 6 مختلف طبقات کے اندر تقسیم تھا، تو اس طرح ہم جب ڈفرینٹ سسٹمز کو دیکھتے ہیں تو ڈفرینٹ سسٹمز کے اندر مختلف طبقات ہوتے ہیں، اور کچھ کے اندر زیادہ طبقات ہوتے ہیں، کچھ کے اندر کم طبقات ہوتے ہیں۔ انفیکٹ جو پرانی سوسائٹیز تھیں، گریکو رومن، ایزیاٹک موڈ آف پروڈکشن، وہ زیادہ کمپلیکس ہوا کرتی تھیں۔ اب کی سوسائٹی کے اندر دولت جو ہے وہ ارتکاز کر کے چند لوگوں کے ہاتھ کے اندر آ گئی، ہاتھوں کے اندر آ گئی۔ اس کی کیا وجہ ہے میں اگلے ویڈیو میں آپ کو سمجھاؤں گا، مگر کیپٹلسٹ سسٹم بنا اس طرح سے ہوا ہے کہ جو ونرز ہوتے ہیں اس سسٹم کے اندر، ان کے پاس مزید تیز اور زیادہ ریوارڈ ان کو ملتا رہتا ہے، اور جو لوزرز ہوتے ہیں وہ بالکل ہی بری طرح سے لوز کر جاتے ہیں اس سسٹم کے اندر۔ تو اس کے نتیجے میں دولت کا ارتکاز چند ہاتھوں کے اندر ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور اس کا رزلٹ یہ ہوتا ہے کہ چند لوگ جو ہیں وہ پوری کی پوری اکانومی کے اوپر ایسے مونوپلائز کر لیتے ہیں، اجارہ داری قائم کر لیتے ہیں کہ جیسے تاریخ میں کبھی پہلے ممکن بھی نہیں تھا۔ اس کو اگلے لیکچر میں کور کریں گے۔ تھینک یو، امید ہے آپ نے یہ چھوٹا سا لیکچر انجوائے کیا۔